थैंक यू सो मच। आप सोशल मीडिया पे शो को लाइक करते हैं, सब्सक्राइब करते हैं, शेयर करते हैं, प्लीज़ कीप डूइंग दैट, उससे हौसला अफजाई होती है। मुझे अक्सर लोग कहते हैं कि तारिक भाई शो के अलावा भी आप वीडियोस बनाएं, जो कि मैं पूरी कोशिश अब करूँगा। एक दो वीडियोस मैंने बनाई भी थी कोविड-19 के ऊपर, आई थिंक लॉन्ग रेजिडेंस पे, लेकिन अब से पूरी कोशिश करूँगा कि मैं रेगुलर इमिग्रेशन कवानीन के ऊपर आपके लिए वीडियोज़ लेके आऊँ। एक छोटी सी मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, क्योंकि हमने एक सर्विस मैंने खुद शुरू की है जो कि हमारी टेलीफोन बुकिंग सर्विस है, और आपको पता है कि मेरा मोबाइल नंबर बिल्कुल अवेलेबल होता है अगर कोई मुझसे बात करना चाहे। लेकिन अगर आप कोई केस मुझसे डिस्कस करना चाहते हैं अपना, एंड यू आर नॉट माई क्लाइंट, तो मैं लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ कि प्लीज़ आप ये ऑनलाइन टेलीफोन बुकिंग सर्विस को यूज़ करें। इसका लिंक इस वीडियो के नीचे अवेलेबल है। आई विल बी ग्रेटफुल अगर आप इसको यूज़ करें। अगर आप चाहते हैं तो आप मुझसे रब्ता भी कर सकते हो और मैं आपको ये लिंक भी भेज सकता हूँ। बट मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको कोई मुझसे एडवाइस लेनी है, कोई इन्फॉर्मेशन लेनी है अपने केस के बारे में, क्योंकि आप मुझे डॉक्यूमेंट्स भिजवा रहे हैं, तो आई विल बी ग्रेटफुल अगर आप हमारी इस टेलीफोन सर्विस को यूज़ करें। उसके अलावा अगर आप मुझसे मिलना चाहते हैं, दैट इज़ वेरी ईजी। मेरे ऑफिस का नंबर इज़ एट द बॉटम ऑफ द स्क्रीन, या मेरा मोबाइल नंबर भी आपके पास अवेलेबल होता है। आप उस पर मुझसे रब्ता करके अपॉइंटमेंट बना सकते हैं। अपना ख्याल रखें। थैंक यू सो मच एंड एंजॉय द शो। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो इमिग्रेशन विद तारिक। आई होप आपको शो का फॉर्मेट पता हो। अगर आपका इमिग्रेशन का कोई भी मसला है, आप इस शो में कॉल कर सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि मैं आपको ऐसी इन्फॉर्मेशन दूं जो आपके लिए फ़ायदा मंद साबित हो सके। उसके अलावा मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि प्लीज़ सोशल मीडिया पे शो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, चैनल को शेयर करें, एंड आई एम ग्रेटफुल फॉर दैट। जो कर रहे हैं ऑलरेडी, और मैं आपको इनकरेज करूँगा कि और भी करें। अपने पहले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी जी, अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम सलाम भाई। जी, अपना सवाल सर पूछ ये लें। सवाल था कि यूरोपियन जो हैं वो इधर यूरोप रह रहे हैं, जी ठीक है जी, और उसके बाद अगर वो पाकिस्तान में जा शादीशुदा है, इधर शादी रजिस्टर्ड है, सारा कुछ है जी, जी जी अगर वो पाकिस्तान जाना चाहते हैं और दूसरी शादी करना चाहते हैं और वो शादी उधर इस्लामी तरीके से कर लेते हैं, ठीक है जी, जी और उस दूसरी को इधर नहीं लाना चाहते, जी। उधर ही रखना चाहते हैं, हाँ हाँ। और अगर वो खुद इधर आ जाते हैं और वो रह रहे हैं, तो क्या किसी दूसरी पार्टी की तरफ से या किसी तरफ से उनको कोई चैलेंज हो सकता है, उसकी कोई मसलन कोई चैलेंज कर सकता है, या उनको आगे फ्यूचर में जब वो नेशनलिटी अप्लाई करेंगे तो उनके लिए मसलन यूरोपियन नेशनलिटी है, इधर यूके की नेशनलिटी अगर अप्लाई करते हैं तो उनके लिए कोई मसलन कोई करेक्टर, वो जो जिस तरह कहते हैं गुड बिहेवियर करेक्टर, उसमें कोई प्रॉब्लम हो सकती है, या ओवरऑल कोई भी उनके लिए कोई ऐसा प्रॉब्लम क्रिएट हो सकता है, या उसको कोई मसलन उसके लिए जो डेंजर हो, प्लीज इसकी तरफ ज़ात कर दें। ऑलराइट, थैंक यू सो मच भाई आपकी कॉल की। देखें, अगर आप यूरोपियन नेशनल हैं और आप जाके बीइंग अ मुस्लिम, आप जाके एक और शादी करते हैं पाकिस्तान में, या बीइंग एनी रिलीजन, अगर आप शादी एक और करना चाहते हैं, जो यहाँ का कानून है इस मुल्क का, वो कहते हैं कि वो मैरिज पोलीगोमस है, हम उसको रिकग्नाइज़ नहीं करेंगे। मीनिंग अगर आप उन स्पाउस को इस मुल्क में बुलवाना चाहते हैं किसी तरीके से स्पॉन्सर करके एज अ स्पाउस, तो वो कहेंगे हम इस मैरिज को लीगली रिकग्नाइज़ नहीं करते। तो इस हद तक है। लेकिन अगर आपने वहाँ शादी की है और आप उन खातून को इधर बुलवा नहीं रहे, आप कोई इमिग्रेशन की एप्लीकेशन उनकी नहीं डाल रहे, एज़ लॉन्ग एज़ आप अपनी किसी एप्लीकेशन में झूठ ना बोलें, क्योंकि वो सर्टन एप्लीकेशंस होती हैं, उसमें पूछा जाता है कि आपकी एक शादियाँ या कोई और भी आपकी मैरिज है, एज़ लॉन्ग एज़ आप उस पर झूठ ना बोलें, तो कोई ऐसी चीज़ नहीं है, बिकॉज आप उस शादी के थ्रू उनको यहाँ बुलवा नहीं रहे कि आप बोलें कि मेरी स्पाउस और मैं स्पॉन्सर करना चाहता हूँ। तो उस वजह से कोई ऐसी चीज़ नहीं हो सकती जो आपके ख़िलाफ़ हो। हाँ, एक चीज़ ज़रूर हो सकती है, क्योंकि आप सर्टन जब एप्लीकेशन फॉर्म्स इस मुल्क में भरते हैं तो वो आपसे पूछते हैं आगे जाके नेशनलाइजेशन के वक्त भी, अभी मुझे एग्जैक्टली याद नहीं क्या एग्जैक्ट सवाल है, कभी कभी पूछते हैं कि कोई और भी आपकी रिलेशनशिप तो नहीं है, तो उसमें आपको वो डिक्लेयर करनी ज़रूरी है। बिकॉज अगर आप अपनी कोई रिलेशनशिप को डिक्लेयर नहीं करेंगे तो वो ये इल्ज़ाम आप पे ज़रूर लगा सकते हैं कि आपने हमारे साथ फॉल्स रिप्रेजेंटेशन की है, आपने डिक्लेयर नहीं किया कि आपकी एक और रिलेशनशिप है। उस रिलेशनशिप का कोई ताल्लुक़ नहीं है इस चीज़ से कि
وہ آپ کی وائف ہیں کیوں آپ نے رکھی, بیکاز آپ ان کے لیے ویزا اپلائی نہیں کر رہے. اب یہ میں کنٹروورشل بات تو بالکل نہیں کرنا چاہتا, لیکن یہ ایک الگ ٹاپک ہے کہ اسلام میں ایک سے زیادہ شادی الاؤڈ, یعنی ان کی کیا شرائط ہیں, وہ ایک الگ ٹاپک ہے, اس میں نہیں بات کر سکتا. لیکن میں صرف یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ کی تھنکنگ آپ کے ریلیجن کے بارے میں یہ ہے کہ بھئی میں ایک سیکنڈ میرج کر سکتا ہوں اور آپ اس کی وجہ سے کرتے ہیں, ایز لانگ ایز آپ ان کو بلوا نہیں رہے یو کے اندر, تو کوئی ایسی بات نہیں ہو. لیکن جہاں آپ سے سوال پوچھا جائے کہ جی آیا آپ کی ایک اور وائف بھی ہیں, یا ایک اور ریلیشن شپ ہے, یا ایک اور آپ کا ڈپینڈنٹ ہے آپ کے اوپر, تو وہاں سچ بولیے گا, بولیں ہاں ہے, کوئی ایسی گھبرانے کی بات نہیں, بیکاز آپ ان کو کوئی امیگریشن کا فائدہ نہیں پہنچا رہے, آپ ان کے لیے اپلائی نہیں کر رہے, تو دیٹ از بیسکلی اٹ. تو اور کوئی گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. تھینک یو سو مچ آپ کی کال کے لیے. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. ہیلو, السلام علیکم. ہیلو جی السلام علیکم, میں طارق بول رہا ہوں, اپنا سوال پوچھ لیں. وعلیکم السلام. یہ میں پہلے بھی ایک لاسٹ ویک بھی سوال کیا تھا کہ یہ میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ این آر او کا کیا مطلب ہے, واٹ ڈز اٹ اسٹینڈ فار. یہ بہت دفعہ میں نے پاکستانی پالیٹکس میں سنا ہے. سوری, لگتا ہے آپ غلط شو کے اندر آ گئے ہیں اور آپ نے مجھ سے نہیں پوچھا ہوگا. آپ میرے خیال سے, کیونکہ مجھے تو یاد نہیں, آپ نے مجھ سے بات کیا, ہمارا امیگریشن کا شو ہے, تو آپ مائنڈ نہ کریں, تو یو کے امیگریشن کے بارے میں جو سوال کرنا چاہتے ہیں آپ کر لیں. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. طارق بھائی ٹھیک ہے آپ؟ بالکل خیریت سے, جی فرمائیں. اچھا طارق بھائی, آپ کا پروگرام بہت اچھا ہوتا ہے, تو تھینک یو ویری مچ. سر 2.5 پاؤنڈ آپ کے مارکیٹنگ کے پکے ہو گئے, تھینک یو سو مچ. اللہ کئی سالوں سے میں دیکھ رہا ہوں. اچھا طارق بھائی, ایک سوال ہے میرا. 2012 میں آیا تھا اسٹوڈنٹ, ٹھیک ہے, جی, تو 1.5 سال مجھے ویزا ملا. تو میرا ویزا جب ایکسپائر ہو گیا تھا, تو اس کے میں نے 16 دن کے بعد میں نے ہوم آفس میں اپلیکیشن ڈالی تھی کہ بھائی میرا یہاں پیدا ہوا ہے, مجھے یہاں کا اسٹے ہے. تو مجھے 6 مہینے کا ویزا ملا, پھر 2.5 سال کے ویزا ملنے شروع ہو گئے. تو میرا چھوٹا سا سمپل سا سوال یہ ہے کہ جب میں 10 سال کے بیس پہ اپلائی کروں, وہ جو 16 دن کا گیپ ہے, ٹھیک ہے نا, 2013 میں, تو وہ میرا 1.5 سال کا اسٹوڈنٹ ایڈ ہوگا یا نہیں ہوگا اکارڈنگ ٹو یہ جو نیا کیس آیا کے نام سے. تو آپ تو میں نے وہ ویڈیو بھی دیکھی ہے, تو تھوڑا سا اگر آپ ایکسپلین کر دیں دوبارہ, بہت مہربانی ہوگی. تھینک یو میرے بھائی. تھینک یو سو مچ بھائی آپ کی کال کا, اور آپ کا بڑا اچھا سوال ہے, کیونکہ اس سے پہلے میں آپ کا جواب دے دیتا ہوں, پھر میں وہ 10 ایئر کے اوپر بڑی امپورٹنٹ ایک بات کروں گا, کیونکہ میں سوچ رہا تھا کہ مجھے ایک اور ویڈیو بھی اس پہ کرنی چاہیے, وہ بعد میں بتاتا ہوں وائے. تو جہاں تک آپ کی بات ہے کہ اگر آپ اسٹوڈنٹ ہیں اور اس کے بعد آپ ایکسٹینشنز لیتے رہیں اور صرف آپ کا ایک گیپ ہے اور وہ 16 دن کا ہے, تو ضرور آپ لانگ ریزیڈنس کے اوپر اپلائی کریں اور ہوم آفس کو بولیں کہ جی آپ اپنی ہی پالیسی گائیڈنس اپلائی کریں. بیکاز اگر آپ کا 16 دن کا گیپ نومبر 2016 کے بعد ہے, تو اگر آپ 39E کے انڈر آتے ہیں تو کوئی پرابلم نہیں ہے, امیگریشن رول 39E کے انڈر. اور اگر آپ کا گیپ 2016 سے پہلے کا, جو کہ مجھے لگ رہا ہے کیونکہ آپ 2012 میں آئے اور 1.5 سال بعد آپ نے کہا یہ گیپ کریٹ ہوا, تو 2016 سے پہلے کا یہ گیپ ہے. تو ظاہری بات ہے اس وقت یہ پالیسی ہوتی تھی کہ اگر 28 ڈیز سے کم کا گیپ ہے اور بعد میں انہوں نے آپ کو ویزا دے بھی دیا ہے, تو وہ اس کو پھر کہتے تھے کہ آلدو آپ کی ریزیڈنسی بریک ہو گئی ہے, لیکن آپ لانگ ریزیڈنس کے لیے پھر بھی کوالیفائی کریں گے. تو 100% آپ کو ہوم آفس کی وہ پالیسی ان کے آگے لگا کے اپلائی کرنا چاہیے. اب جو میں ایک امپورٹنٹ بات بولنا چاہتا ہوں لوگوں کو, ایک لوگوں کو یہ مس انڈرسٹینڈنگ ہے کہ جی کیونکہ نیا کیس لا آیا اور اس نے احمد کو سپرسیڈ کیا تو ہمارے سارے گیپ کوالیفائی کرتے ہیں. نو, ڈپینڈ کرتا ہے کیس بائی کیس, کیونکہ اگر آپ کا گیپ نومبر 2016 کے بعد ہے تو ہم نے یہ پروف کرنا ہے کہ امیگریشن رول 39E کے اندر آپ کا گیپ بیٹھتا ہے. اور اگر آپ کا گیپ نومبر 2016 سے پہلے ہے تو اس پہ پالیسی ڈیفرنٹ ہوتی, تو ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ اس پہ آپ کا گیپ بیٹھتا ہے یا نہیں بیٹھتا. تو ان ادر ورڈز میں صرف یہ لوگوں کو کہنا چاہتا ہوں کہ کسی کمپیٹنٹ پرسن کے پاس جا کے ڈسکس کریں اپنے گیپ کو, اور وہ آپ کو 2 منٹ میں بتا دیں گے کہ آیا آپ کا گیپ نئے کیس لا کے بعد کور ہو سکتا ہے یا نہیں. بلینکٹ کور کسی کو بھی نہیں ملا, کیس اسپیسیفک ہی کوئی آپ کو بتا سکتا ہے کہ آپ کے جو گیپس ہیں, جو آپ سمجھ رہے ہیں گیپس ہیں, آیا وہ نئے قانون کے بعد نظر انداز ہو سکتے ہیں یا نہیں. تو اٹ از ویری امپورٹنٹ کہ رادر دین آپ یہ سمجھیں کہ نئے کیس لا کی وجہ سے مجھے بلینکٹ کور مل گیا ہے, آپ
جا کے کسی کمپٹنٹ پرسن سے جا کے آرام سے بیٹھ کے ڈسکس کریں. وہ 2 منٹ میں لکھ کے آپ کو بتا دیں گے کہ گیپ رولز کے اندر کوالیفائی کرتا ہے یعنی آفٹر دا نیو کیس لا. بٹ آپ کے لیے کیونکہ بعد میں انہوں نے آپ کو ویزا دیا ہے اور آپ نے کہا صرف 16 دن کا گیپ تھا اور یہ 2016 سے پہلے تھا, تو ٹیکنیکلی پالیسی کے اندر آتا ہے جتنا آپ نے مجھے بتایا. لیکن ایک بات یاد رکھیں کہ شو کا فارمیٹ ایڈوائس دینا نہیں ہے, ہم صرف انفارمیشن دیتے ہیں. پلیز کسی کمپٹنٹ پرسن سے سکون سے بیٹھ کے ایگزیکٹ ڈیٹیں لکھوا لیں, اینڈ اف اٹ آل میک سینس اٹ ول بی گڈ فار یو. اور آپ بالکل آرگیوبل کیس ہے آپ کے لیے کہ اگر ہوم آفس نہ بھی بولتا ہے تو آپ اس کو چیلنج کر سکتے ہیں بیکاز آف دا نیو کیس لا. بیکاز احمد جب تک تھا تو آپ چیلنج بھی نہیں کر سکتے تھے, ججز بھی کہتے تھے جی 1 دن کا گیپ ہے, 2 دن کا گیپ ہے, سوری ہمارے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں, ہم کچھ نہیں کہہ سکتے. لیکن اب کیونکہ کورٹ آف اپیل نے اوور ٹرن کر دیا اس کو, اب بڑا کچھ آپ کہہ سکتے ہیں اپنے لیگل ریپرزنٹیٹیو کے تھرو. تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. جی السلام علیکم. جی جی طیب کیسے آپ, ٹھیک ہیں؟ الحمدللہ جی بالکل خیریت سے. تھینک یو میم. ماشاء اللہ آپ کا پروگرام بہت اچھا ہے. بڑی مہربانی. اور طیبہ آپ سے پوچھنا تھا کہ میری کزن ہے وہ اسپاؤس پہ آئی ہوئی ہے یہاں پہ, تو ان میں اپلائی ہوا اور ان کے فنگر پرنٹس جولائی میں ہو گئے تھے اور ان کی پکچرز وغیرہ اور ڈاکیومنٹس جو ہیں وہ ستمبر میں لیے گئے ہیں, لیکن ابھی تک ان کا کوئی آنسر نہیں آیا. تو ان کو کرنا چاہیے تو وہاں پہ بڑا کچھ کرنا چاہیے. تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا. دیکھیں ایک تو بات یہ کرونا کی وجہ سے ویٹ کر لیں تو بہتر ہے, ادروائز اگر وہ کسی وجہ سے ویٹ نہیں کرنا چاہتی تو اپنے ایم پی سے رابطہ کریں. اب ٹیلی فون پہ تو ایم پی مل نہیں رہے, آپ ای میل پہ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں اور جو ایم پی کا آفس ہے وہ ہوم آفس کو کانٹیکٹ کرے گا اور ان شاء اللہ تعالیٰ اس کے بعد آپ کو کوئی نہ کوئی جواب ہوم آفس سے مل جائے گا. بیکاز ایم پی کے ڈپارٹمنٹ کو ہوم آفس, ایم پی کے آفس کو ہوم آفس لازمی جواب دیتا ہے اور بڑا جلدی جواب دیتا ہے. تو وہ ایک طریقہ ہے آپ لوگوں کے پاس. تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. جی السلام علیکم. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. میرا نام اچھا ہے. جی اپنا سوال پوچھ لیں. جی ایکچولی میں نے کیس نمبر بتایا تھا یہاں پہ, تو میں اپیل پہ کیس پن کر گیا تھا. جی ٹی وی پہ اپنی آواز نہ سنیں آپ, پلیز ٹیلی فون پہ بات کر لیں اور ٹی وی پہ میرا جواب سنیں. میں گیا تو 2 منتھ پہلے, تو میں نے وہاں پہ اسی جو کورٹ کا ڈیسیژن تھا نا, جو پاسپورٹ جمع کروا دیا وہاں پہ مسز کا ویزا کے لیے جی جیری آفس میں. تو انہوں نے پاسپورٹ ڈال لیا, لیکن اب 2 ماہ ہو گئے ہیں تو وہاں سے کوئی جواب نہیں آیا. لاسٹ میرا ایک میل کہ آپ اپنا پاسپورٹ جا کے اسی میں جمع کروا دیجیے, سوری وہاں پہ جیری کے آفس میں. تو وہ میں آلریڈی پہلے کروا چکا ہوں وہاں پہ جمع. تو پھر میں نے اپنے لوئر سے بات کی, اس نے پھر انہیں میل, لیکن دوبارہ پھر 1 ہفتے کے بعد ان کا پھر وہی آ گیا کہ جی آپ اپنا پاسپورٹ وہاں پہ جا کے جمع کروائیں, حالانکہ میں آلریڈی وہ جمع کروا چکا ہوں وہاں پہ. کائنڈلی مجھے بتائیے گا کہ کیا پروسیجر ہے, مجھے کیا کرنا ہے اس کے مسئلے میں. تھینک یو. تھینک یو سو مچ. دیکھیں کچھ بھی نہیں ہو سکتا, آپ کو ایف سی اے کو بار بار ای میل کرنی پڑے گی. ایف سی او ان کا ای میل ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے فورن آفس کے اندر, اسلام آباد کراچی کا اپنا, جو یہ ویزا انکوائریز کو ڈیل کرتا ہے. تو بیسکلی آپ کو یہی کرنا پڑے گا کہ ان کو دوبارہ بتانا پڑے گا کہ دیکھیں آپ بار بار جنیرک ای میلز پروڈیوس کر رہے ہیں, پاسپورٹ آلریڈی جیری کے دفتر میں جمع ہو چکا ہے, اور یہ اگر آپ کے پاس اس کا ریفرنس نمبر ہے کس ڈیٹ کو جمع کرایا تھا, اور اگر کوئی رسید آپ کو ملی تھی وہ ان کو وہاں بھیج دیں. اگر رسید نہیں ملی تھی تو کم از کم جس ڈیٹ کو پاسپورٹ جمع کرایا تھا آپ ان کو وہ بتائیں, اور اسپیشلی جو انہوں نے ای میل آپ کو بھیجی تھی کہ جی آپ پاسپورٹ آ کے جمع کرا دیں, اس کا ریفرنس دے دیں تاکہ ان کے ریکارڈ میں آئے کہ آلریڈی یہ سارے اسٹیپس پورے ہو چکے ہیں. انفارچونیٹلی اس کے علاوہ کوئی اور حل نہیں, آپ کو صبر سے کام لینا ہوگا اور بار بار ایف سی او سے ہی بات کرنے کی کوشش کرنی پڑے گی. تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم سر, کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہے الحمدللہ بالکل خیریت سے. میں نے پوچھا تھا کہ مجھے 3 سال کی ڈسکریشنل لیو ملی تھی, جو کہ 6 سال کمپلیٹ ہونے کے بعد مجھے فائنل لیو ٹو ملی, وہ کمپلیٹ ہو گئی ہے, جو کہ مجھے نیشنلٹی ملے گی 2021 میں, جو کہ فیبری میں. تو یہ پوچھ رہا تھا کہ میرا جو فیبری ہے اگر اس ٹائم کے بعد بھی اپلائی کر سکتے ہیں نیشنلٹی, یا کہ 28 ڈیز بیفور کرنا ہے, کیونکہ میں نے
ये जो होता है लाइफ इन द यूके कर लिया, B1 की कितनी अभी मिल रही, और दूसरा ये पूछना था कि हम कितने दिन मैक्सिमम एक साल में अपनी यूके से बाहर रह सकते हैं, प्लीज़ इसका जवाब मैं टीवी पे सुनता हूँ आपको। थैंक यू, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, थैंक यू सो मच। देखें, जहाँ तक बात है लाइफ इन द यूके की, तो थोड़ा क्योंकि सॉरी इंग्लिश एबिलिटी टेस्ट है लाइफ इन द यूके जो भी आपने देना है, क्योंकि आपकी नेशनैलिटी जब ड्यू हो जाती है तो आप 28 डे तो ग्रेस पीरियड होता है बीच में, लेकिन अगर आप चाहते हैं तो थोड़ा वेट कर लें, बिकॉज जब आप टेस्ट दे देंगे तो आपके लिए ईजी रहेगा। वरना आप ये भी कर सकते हैं कि एप्लीकेशन ग्रेस पीरियड के अंदर या अपना पूरा टाइम करके डाल दें और आप आगे अपॉइंटमेंट ना लें जब तक आपका इंग्लिश टेस्ट पास नहीं हो जाता। लेकिन बेहतर है, आपको कोई जल्दबाजी नहीं होनी चाहिए, इंडेफिनेट आपके पास है, आप इंग्लिश टेस्ट कर लें। और यू कैन चूज़ कि आप एप्लीकेशन करके उनको बता दें कि क्योंकि अभी मेरे पास स्लॉट्स नहीं इंग्लिश टेस्ट के, तो अपॉइंटमेंट से पहले मैं इंग्लिश टेस्ट कर लूँगा, कवरिंग लेटर में मेंशन कर दें। दैट इज़ 100% अप टू यू। लेकिन जारी बात है, अगर कवरिंग लेटर में मेंशन करेंगे तो डिस्क्रेशन सेक्रेटरी ऑफ स्टेट के कि आपकी उस रिक्वेस्ट को वो एक्सेप्ट करें। और नॉर्मली देखने में आया कि कोरोना वायरस के अंदर वो इन एप्लीकेशंस को, इन चीज़ों को एक्सेप्ट कर रहे हैं। उसके अलावा टू बी वेरी फ्रैंक विद यू, कोई इसमें मैं यही बोल सकता हूँ कि कोई घबराने की बात नहीं है, कि कोई इतना कोई मसला नहीं होना चाहिए आपकी एप्लीकेशन के अंदर, एज लॉन्ग एज आप मेक श्योर करें कि पिछले 10 ईयर्स का आपका रिकॉर्ड सारा कुछ क्लीन है। उसके अलावा तो आई डू नॉट नो, अगर आपने कोई और चीज़ पूछी तो आपकी बीच में लाइन कट गई थी, क्योंकि मुझे बताया जाता कि हमारा ब्रेक का भी टाइम है, तो आई डू अपोलोजाइज़, क्योंकि एंड वाली चीज़ मैं आपकी पिक नहीं कर सका, इन केस अगर मैंने कुछ मिस कर लिया। थैंक यू सो मच आपकी कॉल्स का। इंशाल्लाह ताला अब हम ब्रेक पे जाने लगे। ब्रेक पे जाने से पहले मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज़ सोशल मीडिया पे शो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, एंड थैंक यू सो मच ऑलरेडी कर रहे हैं और अपना लव एंड सपोर्ट दे रहे हैं। अब हम लोग इंशाल्लाह ताला ब्रेक पे जाएंगे। ब्रेक के पास वापस आके आई विल टेक सम मोर कॉल्स और फिर इंशाल्लाह हम एक और सिलसिला आगे फिर चलाएंगे। सो आई विल सी यू आफ्टर द ब्रेक। वेस्ट लंदन सोलिसिटर्स, अगर आपका कोई भी कानूनी मसला हो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। हम स्पेशलाइज करते हैं इन द एरियाज ऑफ इमिग्रेशन, असाइलम एंड नेशनैलिटी इश्यूज, बिजनेस रेट डिस्प्यूट्स, हाउसिंग बेनिफिट एंड टैक्स क्रेडिट इश्यूज। हमारी टीम रेजिडेंशियल कन्वेंसिंग भी करती है और हम सिविल लिटिगेशन डिस्प्यूट्स को भी हैंडल करते हैं। अगर आपका कोई भी कानूनी मसला है तो आप हमसे आज ही राब्ता कीजिए ऑन 0208 571 1001। Our website is westlondonsolicitors.com. West London Solicitors, working with you. अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू द शो इमिग्रेशन विद तारिक। ब्रेक पे जाने से पहले जो लास्ट कॉल आई थी, जब मैं ब्रेक में ही था तो मुझे याद आया कि उन्होंने हल्का सा जिक्र किया था आई थिंक डेज़ के ऊपर। सो इफ़ अगर आप ये पूछ रहे हैं कि कितने डेज़ होते हैं आपको इस कंट्री में रहना है, क्योंकि मुझे पूरा पिक नहीं हो सका, मैंने जिस तरह बोला कि वो बोल रहे थे कि हमने ब्रेक पे जाना है, तो वो होता ये कि जब हम नेशनैलिटी की एप्लीकेशन डालें, अगर आपको याद हो मैं पुराने शोज़ में बोलता हूँ कि आप या 3 ईयर रूल पे डालते हैं या 5 ईयर रूल पे डालते हैं। 3 ईयर रूल पे ज़्यादातर वो डालते हैं जिनके ब्रिटिश सिटीज़न वाइफ्स होती हैं, तो अगर आप 3 ईयर पे डाल रहे हैं तो उस पर एक सर्टन डेज़ आपने मुल्क के अंदर रहना है। आई थिंक इट्स अबाउट 270 तक, फिर उसको और भी आगे तक ले जा सकते हैं एक्सेप्शनल सर्कमस्टांसेस में। और अगर आप 5 ईयर पे जा रहे हैं तो वो 450 डेज़ आपको इस मुल्क से बाहर रह सकते हैं पूरे इस पीरियड में, लेकिन वो ऑल द वे अप टू 500 एंड 700 भी जाता है डिपेंडिंग ऑन कि आप 7 साल से अगर इस मुल्क में 8 साल से रह रहे हैं। लेकिन जो इंपॉर्टेंट चीज़ होती है वो ये कहते हैं कि आखिरी 12 महीने के अंदर आप 90 दिन से ज़्यादा मुल्क से बाहर ना हो। जो 12 महीने आखिरी होते हैं बिफोर मेकिंग एन एप्लीकेशन फॉर नेशनलाइजेशन, वो भी 92 डेज़ 110-120 दिन तक जाते हैं और ऊपर भी जा सकते हैं अंडर एक्सेप्शनल सर्कमस्टांसेस। हाँ, ये देखें, अगर आप 6-7 महीने से ज़्यादा एक 12 महीने मंथ के अंदर चले जाएंगे तो देन दे कैन स्टार्ट रेजिंग क्वेश्चंस कि आपका सेंटर ऑफ लाइफ यहाँ से शिफ्ट तो नहीं हो गया। बट ज़्यादातर लोग सिर्फ 2-2, 3-3 महीने के लिए जाते हैं, और अगर आप 270 डेज़ भी या 450 डेज़ भी और जो थोड़ा ऊपर रिलैक्सेशन भी अकाउंट करें 5 साल या 3 साल के अंदर, दैट्स अ लॉट ऑफ पीरियड। सो अल्हम्दुलिल्लाह यू शुड बी ओके। लेकिन जिस तरह मैं हमेशा लोगों से बोलता हूँ कि जब अप्लाई करने लगें किसी कॉम्पिटेंट पर्सन से प्रॉपर एडवाइस ले लें, दे कैन टेल यू, बट इन्फॉर्मेशन ये है आपके लिए। बस वो आखिरी 12 महीने में ज़्यादातर लोगों को होता है कि वो 90 दिन या अप टू 100 डेज़ वो माफ़ कर देते हैं, उससे ज़्यादा फिर यू विल हैव टू शो एक्सेप्शनल सर्कमस्टांसेस। थैंक यू सो मच आपकी कॉल का। अगले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। जी बताएं, हाउ कैन आई हेल्प यू? हाँ, मैंने पूछना है
को 7 ईयर भी एक्सटेंशन कर, बस 3 एक्सटेंशन हम लोग, तो हम लोगों का बेटी एक उधर काम करते हो 18 ओवर हो गया, एक बेटा इधर का ब्रिटिश हो गया, अभी 3rd टाइम हम लोग को करना है एक्सटेंशन, लेकिन उसके लिए इस बार मैरिज सर्टिफिकेट ऑनलाइन में भी, तो हम लोग मैरिज सर्टिफिकेट नहीं है, तो कैसे क्या करने का हम लोग को? सर अगर पहली बात है, लास्ट टाइम भी आपने मैरिज सर्टिफिकेट दिखाया होगा, लेकिन अगर किसी वजह से गुम भी हो गया तो घबराए नहीं, आप बिल्कुल अप्लाई करें और उनको बता दें गुम हो गया या अवेलेबल नहीं है। मुझे नहीं पता आपने प्रीवियस एप्लीकेशन में क्या क्या बोला था। हम लोग के पास नहीं है सर, नहीं हम लोग को मना नहीं। ओके, फिर कोई घबराने की बात नहीं है। देखें लोग कहाँ घबराते हैं, मैं आपको एक बात बताता हूँ। ये ऑनलाइन जो एप्लीकेशन है, जब लोग भर लेते हैं इसको, एंड में एक चेकलिस्ट निकलती है। जारी बात है चेकलिस्ट निकलती है अकॉर्डिंग टू जो आपने एप्लीकेशन फॉर्म के अंदर भरा है। तो मैं अक्सर लोगों को बोलता हूँ एप्लीकेशन फॉर्म भरें और उसके बाद जो जो आपने भरा है उसके हिसाब से चेकलिस्ट निकलेगी। अगर सर्टेन डॉक्यूमेंट्स आप पूरे नहीं कर सकते, कोई घबराने की बात नहीं है, उसको स्क्रैच कर दें चेकलिस्ट में से और कवरिंग लेटर में मेंशन कर दें कि वो डॉक्यूमेंट अवेलेबल क्यों नहीं है। ज़्यादातर अगर आप एक्सटेंशन एप्लीकेशंस डाल रहे हैं तो फिर होम ऑफिस खुद अगर उनको ज़रूरत हुई उस डॉक्यूमेंट की तो आपसे पूछ लेगा। कहाँ चेकलिस्ट बड़ी इंपॉर्टेंट है जब आप अप्लाई करते हैं अपेंडिक्स FM के अंडर, बिकॉज चेकलिस्ट में कुछ ऐसे आइटम्स हैं जो मैंडेटरी आइटम्स हैं, अगर आप वो प्रोवाइड नहीं करेंगे तो आपकी एप्लीकेशन रिफ्यूज़ हो जाएगी। जहाँ नॉन मैंडेटरी आइटम्स हैं वो डिस्क्रेशनरी होते हैं, अगर आपके पास अवेलेबल नहीं है क्रॉस ऑफ कर दें और उसके एक्सप्लेनेशन दे दें, कोई घबराने की बात नहीं है। थैंक यू सो मच आपकी कॉल का। अगले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी जी, अपना सवाल पूछ लें और टीवी पे जवाब सुन लें। ओके। हेलो हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अजय मैं ये पूछना था, 2007 में आया था इस कंट्री में जी, और विजिट वीजे पे आया था, और अभी मैंने हेलो मैं आप ही की बात सुन रहा हूँ। और विजिट वीजे पे आया, मुझे तकरीबन 14 साल हो गए, और अभी मैंने एक यहाँ पे शादी की है मुसलमान से, वो उनका पुर्तगीज पासपोर्ट है और उनका यूके का इंडेफिनिट हो गया है, तो 1 साल से हम इकट्ठे रह रहे हैं, तो अभी मैंने करनी है, तो कौन सी एप्लीकेशन में कर सकता हूँ? आपने जो शादी की है वो रजिस्ट्रार ऑफिस में की है या वैसे की है? ना रजिस्ट्रार वाली अभी नहीं की। ओके, अब मेरी बात गौर से सुन लें कि आपने क्या करना है प्लीज। ओके सर, अगर आपने रजिस्ट्रार ऑफिस में शादी कर ली होती तो फिर आप EU सेटलमेंट स्कीम के थ्रू प्री सेटल स्टेटस अप्लाई करते जो ऑनलाइन है। क्योंकि इस वक्त आपने रजिस्ट्रार ऑफिस वाली शादी नहीं की तो आपको पेपर एप्लीकेशन डालनी पड़ेगी। जो पेपर एप्लीकेशन है वो एक्सटेंडेड फैमिली मेम्बर की आप डालेंगे ड्यूरेबल रिलेशनशिप की बेसिस के ऊपर, बिकॉज EU कानून के अंदर उन्होंने बोला है कि अगर आप पार्टनरशिप के ऊपर एप्लीकेशन डाल रहे हैं, मीनिंग ड्यूरेबल रिलेशनशिप के ऊपर, अनमैरिड पार्टनर के ऊपर एप्लीकेशन डाल रहे हैं, तो आप उस वक्त तक हमारे पास एप्लीकेशन नहीं डाल सकते जब तक आपके पास बायोमेट्रिक कार्ड, रेजिडेंट कार्ड इशू ना हुआ हो। रेजिडेंट कार्ड इशू होता था पुरानी एप्लीकेशंस के अंदर। तो सबसे पहले तो आपको ये करना पड़ेगा कि आपको एक्सटेंडेड फैमिली मेम्बर वाला जो EFM फॉर्म है वो भर के जमा कराना पड़ेगा होम ऑफिस को, जिसकी 65 पाउंड फ़ी है, और अपना पासपोर्ट भी साथ लगाना पड़ेगा और अपनी पार्टनर का ID या पासपोर्ट। वो एप्लीकेशन जब आप भेज देंगे या उससे पहले अगर अपना पासपोर्ट बनवा लेते हैं तो ट्राई करें कि आप शादी भी कर लें, क्योंकि अगर आपका इरादा है रजिस्ट्रार ऑफिस में शादी करने का, क्योंकि शादी के बाद फिर आप EU सेटलमेंट एप्लीकेशन डाल सकते हैं जो प्री सेटल स्टेटस वाली होती है। लेकिन किसी वजह से अगर आप शादी नहीं कर सकते तो प्लीज़ आप एक्सटेंडेड फैमिली मेम्बर एप्लीकेशन डालें फॉर्म के ऊपर, वो आपका आगे जाने का तरीका है। आप प्री सेटल स्टेटस के ऊपर अप्लाई नहीं कर सकते। थैंक यू सो मच आपकी कॉल का। अगले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। तारिक, मेरी 2 क्वेश्चन होंगे। पहला क्वेश्चन तो ये है कि हॉलैंड में रहती हूँ और अभी मैंने नेशनलिटी के लिए अप्लाई किया है, और बेटा मेरा वहाँ पे NHS में डॉक्टर है, UK में, UK नेशनलिटी का है, होल्डर है जी। तो वो उसने मुझे बुलाने के लिए, जैसे डिपेंडेंट वीजा के ऊपर, वो क्या वो 31 जो दिसंबर का पीरियड है उससे पहले बुला सकता है या बाद में भी रूल्स हैं? ओके, थैंक यू सो मच मैम आपकी कॉल का। देखें
جو 31 دسمبر میں ریکوائرمنٹ ختم ہو رہی ہے وہ EU نیشنلز کے لیے ہو رہی ہے. آف کورس ان کو تھوڑی اور چھوٹ ہے 6 مہینے کی, لیکن وہ ڈفرینٹ. آپ کا اگر بیٹا آپ کو ڈپینڈنٹ کے طور پہ بلاتا ہے بیکاز وہ برٹش سٹیزن ہے, وہ EU لاء کے انڈر آپ کو نہیں بلائے گا, وہ برٹش لاء کے اندر بلائے گا جو ایلڈرلی ڈپینڈنٹ ویزا ہوتا ہے. تو اس کی کوئی ڈیڈ لائن نہیں ہے 31 دسمبر کی. ہاں یہ ضرور ہے کہ اگر آپ کی نیشنلٹی اپروو ہو جاتی ہے 31 دسمبر سے پہلے تو آپ اس ملک میں ایز اے EU نیشنل آ سکتے ہیں, تو بیٹے کی ڈپینڈنسی آپ کو ڈپینڈنٹ بننے کی ضرورت پھر ہوگی نہیں. لیکن اگر آپ کی نیشنلٹی 31 دسمبر تک اپروو نہیں ہوتی, آپ EU سٹیزن نہیں بنتی, تو پھر آپ EU لاء کے انڈر اس ملک میں نہیں آ سکتے بیکاز 1 جنوری کے بعد ساری انٹریز منع ہو جائیں گی EU نیشنلز کے لیے. ہاں سریندر سنگھ روٹ کے لیے انہوں نے انٹری مارچ 2022 تک کھولی ہوئی ہے, لیکن وہ ایک ٹوٹلی ڈفرینٹ چیز ہے. وہ برٹش سٹیزن ہے جو یورپین نیشنل کنٹریز میں سیٹلڈ ہیں اور وہاں رہ رہے ہیں اور ان کے پاس ریزیڈنس کارڈ ہے. تو پھر آپ کو اپنے بیٹے کے اوپر ڈپینڈنٹ کے طور پہ ایلڈرلی ڈپینڈنٹ ویزا اپلائی کر کے آنا ہوگا, جس کی شرائط امیگریشن رول میں ڈفرینٹ ہے, لیکن اس پہ کوئی فرق نہیں پڑا 31 دسمبر سے. تو جب بھی آپ کے بیٹے ریڈی ہیں آپ کے لیے اپلائی کرنے کے لیے, اگر آپ کا 31 دسمبر سے پہلے EU نیشنلٹی نہیں ہوتی تو وہ امیگریشن رول ادھر ہی ہیں, وہ چینج نہیں ہو رہے, اس کے تحت وہ اپلائی کریں گے. وہ ذرا ڈیٹیل میں کسی اور, اگر آپ کسی کمپٹنٹ پرسن سے بات کر لیں تو وہ آپ کو بتائیں گے کہ ایلڈرلی ڈپینڈنٹ ویزے میں کیا کیا ریکوائرمنٹس ہیں. اور اگر آپ میرے پرانے شوز پلیز دیکھیں, میں نے اس میں کافی دفعہ لوگوں نے اس کے بارے میں پوچھا اور میں نے اس کا جواب دیا, کیونکہ آپ کا سوال صرف یہ تھا کہ آیا میں EU لاء کے انڈر آتی ہوں. تو EU لاء کے انڈر آنے کی آپ کو ضرورت ہی نہیں ہے بیکاز آپ کا بیٹا آلریڈی برٹش سٹیزن ہے جو UK کے اندر رہ رہا ہے. وہ امیگریشن رول کے اندر آپ کو اسپانسر کرے گا, اس میں کوئی فرق نہیں آ رہا 31 دسمبر سے. تھینک یو سو مچ میم آپ کی کال کا. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم طارق صاحب. وعلیکم السلام. طارق صاحب میرے مجھے معلومات انفارمیشن چاہیے آپ سے. میرے پاس 10 ایئرس کا روٹ کی 10 روٹ پہ ہم چل رہے ہیں ہماری فیملی. جی. ہماری ابھی پینشن ہو کے بھی جو اب 20 ہماری جو نیکسٹ ایکسٹینشن جائے گی, اس میں میری بیٹی جو ہے وہ 20+ ہے. اس کی ہم کو پرپوزل بات کر رہے ہیں, اگر شادی ہم کرتے ہیں تو اس کا ایک فردر اسٹیپ بنے گا, وہ اس کی ایکسٹینشن کیسے اپلائی ہوگی اور ہمارے ساتھ کٹ آف ہو جائے گا اپلیکیشن میں سے. اور سیکنڈلی یہ ہے کہ جب ہم یہ شادی ہم نے مسجد میں نکاح ہوگا تو اس کو باقاعدہ پھر میں نکاح کے بعد اس کو رجسٹرڈ بھی کروانا چاہیے, کوئی بھی نہ, اور کیونکہ جو شادی ہو رہی ہے وہ انگلش ہے. اوکے, میں آپ کو عرض کر دیتا ہوں. تھینک یو سو مچ. ٹیلی فون پر ٹی وی پہ جواب سن لوں. ٹھیک, تھینک یو سو مچ. دیکھیں کافی لوگ جو 10 ایئر لانگ ریزیڈنس میں کہہ رہا ہوں, جو 10 ایئر کے اوپر آتے ہیں پیرنٹ روٹ کے اوپر, میجورٹی آلموسٹ 60-65% کیسز میں بچوں کی ایجز 11-12 سال سے اوپر ہوتی ہیں. یعنی کہ جب وہ اپنے 10 ایئر کے ویزوں کے اوپر چل رہے ہوتے ہیں, تیسری چوتھی ایکسٹینشن پہ جا کے بچوں کی ایج 18 سال سے اوپر ہو جاتی ہے. تو ہوم آفس کی پالیسی یہ بول رہی ہے کہ بے شک آپ کے بچے کی ایج 18 سال سے اوپر بھی ہو جائے, ایز اے پیرنٹ ہم آپ کو ویزا دیتے رہیں گے ایز لانگ ایز بچے نے اپنی انڈیپینڈنٹ لائف نہیں شروع کر دی, اینڈ دے آر ویری مچ پارٹ آف اے فیملی یونٹ. کیونکہ جس بچے کو 7 ایئر کے اوپر ملا ہے, چاہے وہ بچہ 18 سے اوپر بھی ہو جائے, اس بچے کو ملتا رہے گا. پیرنٹس کو شروع میں ویزا ملتا ہے پیرنٹل رسپانسبلٹی کے اوپر, اور ظاہری بات ہے 18 کے بعد پیرنٹل رسپانسبلٹی ایک طرح سے ختم ہو جاتی ہے کیونکہ بچہ اڈلٹ ہو جاتا ہے. لیکن ان کی پالیسی یہ کہتی ہے کہ ہم آپ کو دیتے رہیں گے ویزا ایز لانگ ایز بچہ آپ پہ ڈپینڈنٹ ہے اور اس نے اپنی انڈیپینڈنٹ لائف شروع نہیں کی. ظاہری بات ہے بچے دیکھیں, کورٹ آف اپیل نے بھی کہا کہ 18 کوئی سوئچ بٹن نہیں ہے کہ جیسی صبح بچہ اٹھا اور 18 سال کا ہو گیا اب وہ آپ کا ڈیپینڈنٹ نہیں ہے, اس سرکمسٹانسز پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. اور یہاں تو آپ کو پتہ ہے ہماری ایشین فیملیز میں اور کچھ انگلش فیملیز میں بھی بچے 22-23 سال تک ڈیپینڈنٹ ہوتے ہیں بیکاز وہ یونیورسٹی جاتے ہیں, پڑھائی کرتے ہیں. جو ڈاکٹر بننا چاہتے ہیں وہ تو اور بھی لمبی پڑھائی کرتے ہیں, تو وہ پھر اس طریقے سے سلسلہ چلتا ہے. جہاں تک بات آتی ہے شادی کی, دیکھیں اس ملک میں اسلامک نکاح کو یہ لوگ ریکگنائز نہیں کرتے. ہاں اگر آپ نے اسلامک پوائنٹ آف ویو سے اسلامک نکاح پڑھوانا ہے ضرور پڑھوائیں. یہ صرف ریکگنائز کرتے ہیں کہ اگر آپ جا کے رجسٹرار آفس میں شادی کریں, یا وہ جو ان جیسا چرچز ہیں ان کو انہوں نے اجازت دی ہوئی ہے کہ ان کو بھی ریکگنائز کرتے ہیں. تو آپ جب بہتر یہ کہ رجسٹرار آفس میں جا کے اس شادی کو رجسٹر کروائیں تو پھر وہ ریکگنائز میرج ہے انگلش لاء کے انڈر.
पाकिस्तान में अगर मियाँ बीवी दोनों और वहाँ जाके शादी हो तो वो एक लेक्स लॉ की केस लॉ है जिसकी वजह से वो उसको रिकग्नाइज़ करते हैं, बिकॉज फिज़िकली दोनों मियाँ बीवी पाकिस्तान या इंडिया में होते हैं और उनके रसूम के हिसाब से, कस्टम्स के हिसाब से वो शादी करते हैं. लेकिन यूके के अंदर रजिस्ट्रार ऑफिस या चर्च, बट रजिस्ट्रार ऑफिस मोस्टली उन केसेस में. थैंक यू सो मच आपकी कॉल का. अगले कॉलर की तरफ चलते हैं. अस्सलाम वालेकुम. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. जी मुझे आपसे 2 सवाल पूछने हैं जी. मेरी एक्सटेंशन ड्यू है तो मैं अपने वाइफ के इंडिपेंडेंट था, तो वो कामकारी से लास्ट 2-3 इयर्स वो हो गई बीमार, तो वो पे स्लिपें नहीं कम थी और पिछली पे स्लिपें सारी उनकी वेज ठीक है. तो मुझे इतना पता पिछली पे स्लिप लगा साथ डॉक्टर लगा के आप अप्लाई कर सकते हो, और मैं सेल्फ एम्प्लॉयड हूँ, मेरी इनकम है 7.5 था. मुझे हाल ही पे स्लिपें लगा अप्लाई कर अपनी आनी चाहिए. 7.5 सेल्फ एम्प्लॉयड इनकम है मेरी सेक्शन के लिए वीजा. ओके. और सेकंड सवाल क्वेश्चन था क्या मेरा? ओके, नो प्रॉब्लम. देखें, पहली बात ये है कि आजकल बहुत, और मैं आज किसी से बल्कि टेलीफोन पे इसके ऊपर बात भी कर रहा था, मुझे फ़ोन किया, उन्होंने कुछ सिमिलर सवाल था उनका, तो मैं उनसे बड़ी ये बात करता कि मुझे लगता है कि होम ऑफिस को बहुत रिलैक्सेशन करनी चाहिए अपेंडिक्स FM एप्लीकेशंस के अंदर, बिकॉज अपेंडिक्स FM एप्लीकेशंस के अंदर रिक्वायरमेंट होती है बंदे को जब वो अप्लाई कर रहा हो उसने पिछली अपनी या 6 महीने की इनकम या 1 साल की इनकम दिखानी है. अगर वो सैलरी पे है ये बताने के लिए कि वो 18,600 कमा रहा है. अगर वो सेल्फ एम्प्लॉयड है उसको अपने पिछले साल का टैक्स रिटर्न दिखाना है. अलबत्ता सेल्फ एम्प्लॉयमेंट इनकम और एम्प्लॉयमेंट इनकम ऐड नहीं हो सकती बिकॉज अनलेस वो एक सेम पीरियड की हो. अब जो इन्होंने फर्लो के ऊपर बातें की हैं लोगों से कि जी अगर आपको फर्लो मिल रहा है तो हम आपको 100% इनकम आपकी काउंट करेंगे, और अगर आपका बिजनेस थोड़ा गिरा है तो हम फर्लो वाले पीरियड को हटा के पिछले पीरियड को कंसिडर करेंगे कि आप इनकम पूरी कर रहे थे या नहीं. आई पर्सनली थिंक दैट इज़ नॉट इनफ. होम ऑफिस को थोड़ी सी और रिलैक्सेशन करनी चाहिए इनके अंदर. तो मैं आपको, और मुझे लगता है वो करेंगे बिकॉज काफ़ी दुनिया अफेक्ट हुई है यार एक कोरोना की वजह से, और बहुत डीपली इम्पैक्ट पड़ा है लोगों को अपनी इनकम के ऊपर. तो आई थिंक ये बड़ी जो इन्होंने छोटी सी छूट दी है दैट इज़ नॉट इनफ मेरी नज़र में. तो व्हाट आई वुड से टू यू कि बिल्कुल जब आप अपनी एक्सटेंशन अप्लाई करें, अगर आप फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट मीट नहीं कर रहे किसी वजह से, सारी इनकम्स लगाएं. छोड़ दें थोड़ी देर के लिए अपेंडिक्स FM ये बोलता है कि कंबाइन नहीं कर सकते इनकम, ये वो ये, आप सब कुछ लगाएं, पूरे 12 महीने की इनकम लगाएं और एक्सप्लेन करें कि अगर कोरोना ना होता तो मैं 18,600 कमा रहा होता. बट आई थिंक अगर आप 12 महीने की लगाएंगे शायद यू ऑलरेडी मीट 18,600. इसको मेरी किसी से कल बात हो रही थी, वो कहते हैं जी मैं अभी आजकल जॉब नहीं कर रहा, लेकिन अगर मैं पूरे साल की अपनी इनकम देखूं तो मैं 18,600 कमाता हूं बिकॉज उनकी सैलरी 50-60,000 थी, तो वो भी पूरा करते हैं. सो मेरा कहने का मतलब है कि जब वक्त आएगा सब कुछ डाल के ना अप्लाई करें, क्योंकि मेरी नज़र में होम ऑफिस को अपनी गोल पोस्ट को थोड़ा बड़ा करना चाहिए अपेंडिक्स FM की, स्पेशली कंसिडरिंग कि खुद हर चीज़ 2-3 महीने बाद लॉकडाउन करें, बहुत लाइवलीहुड्स पे लोगों को फ़र्क पड़ रहा है, एंड आई थिंक दे शुड मूव द गोल पोस्ट. आई विश यू ऑल द बेस्ट आपकी एप्लीकेशन के अंदर सर, और ज़रूर आप ये सारी चीज़ें डालें उनके और उनको बोलें. आई थिंक दे वुड अप्लाई डिस्क्रेशन इन योर फेवर, एंड आई होप आपको 10 ईयर रूट के ऊपर स्विच ना करें और 5 पे ही रहने दें, बिकॉज ये बहुत बड़ी ज़्यादती होगी क्योंकि बंदे चूज़ नहीं करें कि हमारी इनकम कम करो. So it'll be very interesting कि आगे इसके ऊपर क्या होता है, बिकॉज चैलेंजेस होंगे लोगों की तरफ से. नोबडी विल वांट कि हमें 10 ईयर रूट पे डाला जाए. एनीवे, अब हमारा ब्रेक का टाइम हुआ है. ब्रेक पे जाने से पहले थैंक यू सो मच फॉर योर लव एंड सपोर्ट जो आप सोशल मीडिया के ऊपर चैनल को देते हैं, शो को देते हैं. प्लीज़ कीप डूइंग दैट, आई विल बी ग्रेटफुल अगर आप शेयर करें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें. और अब हम ब्रेक पे जाते हैं इंशाल्लाह ताला. आई विल सी यू आफ्टर द ब्रेक फॉर आवर लास्ट सेशन. वेस्ट लंदन सोलिसिटर्स, अगर आपका कोई भी कानूनी मसला हो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं. हम स्पेशलाइज करते हैं इन द एरियाज ऑफ इमिग्रेशन, असाइलम एंड नेशनैलिटी इश्यूज, बिजनेस रेट डिस्प्यूट्स, हाउसिंग बेनिफिट एंड टैक्स क्रेडिट इश्यूज. हमारी टीम रेजिडेंशियल कन्वेंसिंग भी करती है और हम सिविल लिटिगेशन डिस्प्यूट्स को भी हैंडल करते हैं. अगर आपका कोई भी कानूनी मसला है तो आप हमसे आज ही राब्ता कीजिए ऑन 0208 571 1001. Our website is westlondonsolicitors.com. West London Solicitors, working with you. वेलकम बैक टू द शो इमिग्रेशन विद तारिक. अपने अगले कॉलर की तरफ चलते हैं. अस्सलाम वालेकुम. जी अस्सलाम वालेकुम.
हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। ठीक है, क्या हाल है? जी बिल्कुल खैरियत से। का रूल है तो उसके लिए सॉरी कि मेरी आपकी आवाज़ बिल्कुल नहीं आ रही। मेरा 10 ईयर का रूल था ना, हाँ हाँ तो उसमें अभी जो है ना इंतजार रह गया है। हाँ तो 2 एक्सटेंशन भेज चुका हूँ, 2 अच्छा एक्सटेंशन। अच्छा तो लाइव में यूके टेस्ट कर लिया है, कोरोना की वजह से बुक नहीं हो रहा है V1 तो अभी टेस्ट अभी पास करूं तो फिर डेफिनेट मिल सकता है या नहीं? आप ये ज़रूर कर सकते हैं कि अगर आपका वीज़ा एक्सपायर हो रहा है, आपको थोड़ा डर है कि आपको अप्लाई ना किया तो हमें कोई और एक्सटेंशन करनी पड़ेगी, तो आप बिल्कुल सेटलमेंट अप्लाई कर सकते हैं और होम ऑफिस को कह सकते हैं कि अभी सेंटर्स बंद हैं जिसकी वजह से हम टेस्ट को नहीं दे पा रहे और हमें थोड़ा सा टाइम चाहिए। तो फिर होम ऑफिस आपको लाजमी टाइम देगा, बिकॉज उनकी पॉलिसी भी है और आजकल जेन्युइनली लोगों को प्रॉब्लम हो रही है बुकिंग करने में टेस्ट की बिकॉज ऑफ कोरोना वायरस। तो अगर आपको ये डर है कि हमारा वीज़ा ख़त्म हो रहा है तो बिल्कुल अप्लाई करें और होम ऑफिस से एक्सटेंशन ऑफ टाइम मांग लें। वो या डिस्क्रेशन आपको दे देंगे बिल्कुल ही टेस्ट की माफ़ी की, या मोस्ट लाइकली क्योंकि अब खुल गए हैं सारे सेंटर्स आहिस्ता आहिस्ता, मतलब इस कमिंग वीक से खुल जाएंगे, तो वो शायद आपको बोलें कि हम आपको टाइम देते हैं कि आप टेस्ट को पास कर लें। तो इसमें कोई घबराने की बात नहीं है। रूल है नहीं, अगर आप लाइफ इन द यूके की बात करें तो आपकी सेटलमेंट एप्लीकेशन है, क्योंकि जो 10 ईयर की एप्लीकेशन है उन पर इंग्लिश टेस्ट देने की ज़रूरत नहीं होती। यानी कि जो 10 ईयर रूट पे चल रहे हैं पेरेंट्स और वो 2.5 साल की एक्सटेंशंस ले रहे हैं, उसमें इंग्लिश टेस्ट पास करने की रिक्वायरमेंट नहीं होती। इंग्लिश टेस्ट पास करने की रिक्वायरमेंट होती है अगर आप 5 ईयर रूट पे हैं, चाहे वो पेरेंट है या अपेंडिक्स FM है पार्टनर के ऊपर, या आप सेटलमेंट अप्लाई कर रहे हैं। थैंक यू सो मच आपकी कॉल का। अगले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम। हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी अपना सवाल पूछ लें और टीवी पे जवाब सुन लें प्लीज। हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी मुझे आपसे पूछना था कि मेरे अम्मी अबू पाकिस्तान में, तो हमने काफ़ी बार उनका वीज़ा अप्लाई किया है, तो एवरी टाइम वो ये कहते हैं कि उनका नहीं हुआ, और वो ये कहते हैं अगर आप हमारा डिसीजन अगर आप वापस नहीं आए। तो इस टाइम हमने सिर्फ अम्मी का किया था, तो उन्होंने यही जवाब फिर दिया, क्योंकि हमने कहा था अबू पाकिस्तान है तो अम्मी वापस आ जाएंगी जी। तो उन्होंने कहा कि नहीं। तो ये भी कहते हैं कि अगर दो अप्लाई करेंगे हमारा जवाब यही होगा, तो आप इसके ऊपर अपील भी नहीं कर सकते। ओके, तो आपका सवाल क्या है? हमारा सवाल है कि अभी हमें क्या करना चाहिए, जब भी हम वीजा पाते हैं अम्मी अबू के। मैं आपकी बात समझ गया, मैं आपकी बात बिल्कुल समझ गया। थैंक यू सो मच मैम आपकी कॉल का। ये एक बड़ी कॉमन चीज़ होती है कि अगर एक दफ़ा विज़िट वीज़ा रिफ्यूज़ होना शुरू हो जाए तो फिर रिफ्यूज़ ही होता रहता है। तो अगर आप मेरे पुराने शो देख रहे हैं तो मैं उसमें बड़ा डिटेल में जिक्र कर चुका हूँ कि विज़िट वीज़े में किन किन बातों का ख्याल रखना है। उसके बाद भी वीज़ा रिफ्यूज़ हो जाता है, इंपॉर्टेंट बात ये है। लेकिन 100% अगर आप समझते हैं कि आपके साथ ज़्यादती हुई है, आपने रिक्वायरमेंट पूरी की है और जो उन्होंने आगे से जवाब दिया वो रीज़नेबल नहीं है, तो आप ज़रूर उसको चैलेंज करें। अब किस तरह विज़िट वीज़ा चैलेंज होता है कि आपको राइट ऑफ अपील तो मिली नहीं है, आपको जुडिशल रिव्यू करना पड़ता है। जुडिशल रिव्यू करने से पहले आपको प्री एक्शन प्रोटोकॉल करना पड़ता है, जो होम ऑफिस का एक डिपार्टमेंट है जिसको आप धमकी देते हैं कि जी हमारी बात मान जाओ वरना हम जुडिशल रिव्यू में चले जाएंगे। मेरा अपना ज़ाती तजर्बा है कि काफ़ी हद तक जो आपके विज़िट वीज़ाज़ होते हैं प्री एक्शन प्रोटोकॉल के अंदर ही होम ऑफिस अपने डिसीजन को विड्रॉ कर लेता है। लेकिन उसके लिए शर्त यह है कि आपने डॉक्यूमेंट्री एविडेंस बड़ा स्ट्रॉन्ग दिया है। अगर आप समझते हैं कि इतना स्ट्रॉन्ग डॉक्यूमेंट्री एविडेंस देने के बावजूद जो एंट्री क्लियरेंस ऑफिसर ने आप रीजंस दिए हैं रिफ्यूज़ करने की वो अनरीजनेबल हैं, इर्रेशनल हैं, अनफेयर हैं,
بالکل آپ اس کو چیلنج کریں پری ایکشن پروٹوکول کے اوپر, اور اگر پری ایکشن پروٹوکول کے اوپر ہوم آفس نے اپنے ڈیسیجن کو وڈرا نہیں کیا, یو شوڈ سیریسلی کنسیڈر کہ جوڈیشل ریویو کے اندر آپ اس کو چیلنج کریں, کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ اپلیکیشنیں ڈالتے رہیں گے اور وہ ریفیوز کرتے رہیں گے تو یہ سائیکل ختم ہی نہیں ہوگا اگر وہ اس سائیکل پہ چلنا شروع ہو جائیں. ہاں اکثر لوگ ہوتے کہتے ہیں جی 1 یا 2 دفعہ ہم ٹرائی کر لیتے ہیں, بیکاز ظاہری بات ہے پری ایکشن پروٹوکول اور جوڈیشل ریویو کا خرچہ لیگلی تھوڑا سا مہنگا ہے ایز کمپیئر ٹو 60-70 پاؤنڈ کی اپلیکیشن ڈالنی جو کہ یا 90 پاؤنڈ کی وزٹ ویزا کی. لیکن 2 یا 3 دفعہ کے بعد چوتھی ڈالنا تو میرے خیال سے ٹھیک نہیں ہے, کیونکہ وہ آپ کو پتہ ہے وہ ریپیٹ ہو رہی ہے وہی والی سائیکل. تو یو شوڈ سیریسلی کنسیڈر کسی کمپٹنٹ پرسن سے بات کر کے کہ جوڈیشل ریویو کے لیے ہم پہلے پری ایکشن پروٹوکول کریں, یا آیا ہم ایک اور ان کو اپلیکیشن ڈال دیں ڈپینڈنگ آن کہ اگر ایویڈنس صحیح نہیں تھا, اور اگر اس دفعہ ریفیوز کیا تو ویل گو فور پری ایکشن پروٹوکول اینڈ جوڈیشل ریویو. بیکاز وزٹ ویزا پہ اس بات کا خیال رکھیں کہ رائٹ آف اپیل نہیں بھی ملی پھر بھی آپ ان کو پری ایکشن پروٹوکول کر کے جوڈیشل ریویو پہ اس کو ڈیسیجن کو چیلنج کر سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں الحمدللہ, میں بالکل خیریت سے ہوں. بھائی میں نے پوچھا, میں 2018 میں آیا تھا ممالک صاحب جی, تو میں سوری اوور 18 جی, تو اوور 18 تھا تو 2014 میں میں نے سالم کیا تھا جی. تو اس کے بعد ابھی تک کوئی آنسر نہیں آیا, مطلب بڑے چکر لگائے ہیں ہم نے, بہت چینج کیے ہیں سولیسیٹر, 2020 ہو گیا ابھی تک کوئی آنسر نہیں آ رہا. کوئی بتائیں گے کہ سالم کی کوئی ویڈیو لانچ کر دیں جسے پتا چلے دلی آ رہی نہیں آ رہی. سوری کیا لانچ کریں؟ کوئی آپ ویڈیو لانچ کریں جیسے آپ کلپ بنا کے. اوکے تھینک یو آپ کرتے ہوتے ہیں. جی بالکل ٹھیک ہے. نہیں میں بالکل اسائلم کے اوپر کروں گا. دیکھیں میں آپ کو 2 باتیں اسائلم کی بتاتا ہوں اپنے تجربے سے. پہلے تو میں آپ کی بات کر لیتا ہوں, پھر 2 باتیں جنرلی اسائلم کی بتاتا ہوں. مجھے آپ کے کیس کا میرٹ تو نہیں پتا کہ آپ ریفیوجی اسٹیٹس کے لیے کوالیفائی کرتے بھی ہیں یا نہیں کرتے, بیکاز میں نے آپ کا کیس نہیں پڑھا, تو میں یہ بالکل ذکر نہیں کروں گا کہ آپ کے کیس میں میرٹ کیا ہے. البتہ میں ایک چھوٹی سی بات آپ کو کروں گا کہ جب آپ اسائلم کے کیس کو کورٹ میں جا کے لڑیں گے یا ہوم آفس کے ساتھ لڑیں گے تو صرف اسائلم کا کیس نہیں ہوتا, ہیومن رائٹ کا بھی کیس ہوتا ہے. یعنی کہ جب آپ کیس لڑتے ہیں اسائلم کے اوپر, جب آپ اسائلم کلیم کرتے ہیں اس ملک میں, تو آپ کا ایک کیس چلتا ہے اسائلم کے اوپر اور ساتھ ساتھ ایک کیس چلتا ہے ہیومن رائٹ کے اوپر. اور ظاہری بات ہے کہ ہیومن رائٹ کے اوپر 2012 کے بعد قوانین آئے ہیں کہ جی اگر آپ 18 اور 25 کے بیچ میں ہو تو ہاف دا لائف آپ نے ادھر گزاری ہو, یا آپ نے 20 سال ادھر اللیگل گزارے ہوں, یا آپ کا یہاں 20 سال سے کم ٹائم گزارا ہو, اور دے ویری سگنیفیکنٹ آبسٹیکلز ایکسیپشنل سرکمسٹانسز ہیں کہ آپ اپنی کنٹری میں جا کے انٹیگریٹ نہیں ہو سکتے. اس کے علاوہ بھی ہیومن رائٹ کے کیسز ہوتے ہیں جو آرٹیکل 8 میں آتے ہیں, اور آرٹیکل 8 میں ایک چیز آتی ہے ڈیلے, جسے ہم کہتے ہیں. ڈیلے کا مطلب کہ جی میں تو آرام سے یہاں بیٹھا تھا, اگر آپ ٹائملی مینر پہ میرا ڈیسیجن دے دیتے تو میں واپس چلا جاتا یا کچھ اور ہوتا, لیکن آپ نے 8 سال جس طرح آپ کے کیس میں لگے ہیں, تو جتنا ہوم آفس ڈیلے کرے گا اتنا آرٹیکل 8 کا کیس آپ کا ایکسیپشن سرکمسٹانسز پہ ایک حد تک سٹرونگ بنے گا. اتنا سٹرونگ تو نہیں بنے گا کہ اسی کی وجہ سے آپ کو ویزا مل جائے, لیکن آپ سمجھ لیں کہ بنیاد سٹرونگ ہوتی جا رہی ہے. بیکاز آپ مڑ کے کہہ سکتے ہیں کل کہ جی میرے تو اب یہاں بڑے سٹرونگ پرائیویٹ لائف بن گئی ہے, یا بن گئی ایک حد تک, بیکاز 8 سال تک آپ نے میرا ڈیسیجن نہیں دیا, جو کہ بڑا انریزنیبل پیریڈ آف ٹائم ہے. تو اٹ ول بی ویری انٹرسٹنگ لیگل آرگیومنٹ. میں یہ نہیں کہتا اس لیگل آرگیومنٹ کے اوپر آپ پورے کیس کو اوور ٹرن کر لیں گے آرٹیکل 8 کے, لیکن اٹس اے ویری لیگل اینڈ آرگیوبل میرٹ والا ہے آرگیو کہ جی آپ, میں تو پرائیویٹ لائف میری اور اس لیے سٹرونگ ہوئی ہے اس ملک پہ, میرا کلیم بنتا ہے کہ آپ نے مجھے 8 سال تک ادھر رہنے دیا ہے, میں یہاں پڑھائی کی ہے, یہ کیا ہے, وہ کیا ہے, میں نے اسٹیبلش کر لی اپنی آئیڈینٹی, تو اب آپ کیوں مجھے کہہ رہے ہیں واپس جاؤں. یہ آرٹیکل 8 کی بات کر رہا ہوں, ناٹ ٹاکنگ اباؤٹ اسائلم کا کیس. تو جہاں تک اسائلم کی بات ہے, جس طرح میں نے بولا وہ پڑھے بغیر تو میں بتا نہیں سکتا میرٹ کیا ہے. اوور آل جو میں لوگوں کو اسائلم کی بات کرنا چاہتا ہوں, کیونکہ آپ نے ذکر کیا, میں سوچ بھی رہا تھا کہ اس کے اوپر ایک ویڈیو بناؤں گا کہ کیوں 90% یا 97% یا 95% اسائلم کیس ریفیوز ہوتے ہیں. ون آف دا مین ریزن ہے کہ لوگوں کو خود نہیں پتا کہ اسائلم کہتے کس چیز کو, ریفیوجی اسٹیٹس کا اصل مقصد کیا ہے, مطلب کیا ہے. بس
کلیم کر دیتے ہیں لوگ بیکاز ان کو پتہ ہے کہ جی اسائلم کلیم کرتے ہیں اس کا یہ پروسیس ہے، لیکن یہ نہیں پتہ کہ آیا آپ کی جو سرکمسٹانسز ہیں وہ ریفیوجی کے اندر فٹ ہوتے بھی ہیں یا نہیں. اور آئی تھنک اس وجہ سے اکثر لوگ اسائلم کے کیس کو ہارتے ہیں. یہ پلیز یہ نہ سمجھے میں آپ کی بات کر رہا ہوں، میں آپ کی بات بالکل نہیں کر رہا، میں ایک جنرل بات کر رہا ہوں کیونکہ اسائلم نوٹوریسلی بڑے مشکل ہوتے ہیں لوگوں کو ملنے اور بہت زیادہ ریفیوز ہوتے ہیں. لیکن اس کی ون آف دا ریزن یہ ہوتی ہے کہ لوگوں کو پتہ نہیں ہوتا کہ ہمارا اسائلم بنتا بھی ہے یا نہیں. تو میں سوچ بھی رہا تھا کہ اس کے اوپر ویڈیو کروں گا. تھینک یو، آپ نے بولا ہے تو انشاءاللہ تعالیٰ سون آئی ڈو دیٹ. اپنے اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. وعلیکم السلام. ڈاکٹر صاحب ابھی آپ سے پہلے تھی دوبارہ میں نے رحمت دی، آپ میرے کوئی ایک پارٹ مس کر گئے کہ جب اس کی میری بیٹی کی شادی ہو جائے گی اور ہماری اب ایکسٹینشن ڈیو ہے ایکسٹینشن 23 میں جی، تو اگر اس کی ہم شادی کر دیتے پھر اس کا اسٹیٹس کیا بنے گا؟ یا وہ اس کی شادی ہو رہی جو برٹش ہولڈر ہے اس کے بعد برٹش نیشنلٹی ہے اس کا وہ اسٹیٹس کیا بنے گا؟ وہ ایکسٹینشن اپلائی کرے گی؟ اور ہمیں جو یہ ملی تھی ایکسٹینشن یہ جو لیو گرانٹ ہوئی تھی یہ سیس پہ نہیں ہوئی. ہوم آفس نے 24 میں اپنے ڈسکشن یوز کرتے ہوئے میں یہ لیو ایلوکیٹ کی تھی. اس کو انہوں نے فردر اس کو 10 ایئرس پہ ڈال دیا تو جو لاسٹ ڈیو ہوگی 3rd میں. تو ذرا پلیز کر دیجیے. اوکے، تھینک یو سو مچ. میں آپ کو عرض کر دیتا ہوں. دیکھیں آپ کی بیٹی کے پاس 2 آپشنز ہیں. ایک اس کے پاس آپشن یہ ہے کہ وہ کچھ بھی نہ کرے اور آپ کے ساتھ اپلائی کر دے، لیکن زیادہ تر لوگ یہ کرتے ہیں جو شادی کر لیتے ہیں اور اگر ان کے ہسبینڈ برٹش سٹیزن ہے تو وہ اپینڈکس FM کے تھرو سوئچ ہو جائیں گی اس روٹ کے اوپر جس کو ہم کہتے ہیں اسپاؤس روٹ. اسپاؤس روٹ کا یہ ہوتا ہے کہ آپ کو پہلے 2.5 سال کا ویزا ملتا ہے، پھر 2.5 سال کا ویزا ملتا ہے اور 5 سال بعد انڈر اپینڈکس FM آپ سیٹلمنٹ حاصل کرتے ہیں. لیکن اگر آپ کی بیٹی آلریڈی 7.5 سال سے ویزوں کے اوپر چل رہی ہے، آئی تھنک آپ نے ہی بولا تھا کہ 3 ایکسٹینشنز ہیں، اور ایک اور ایکسٹینشن وہ لیتی ہیں اپنے ہسبینڈ کی بیس پہ اپینڈکس FM کے اندر، تو ویسے ہی 2.5 سال بعد ان کو لیگلی اس ملک میں 10 ایئرس پورے ہو جائیں گے اور وہ لانگ ریزیڈنس کے تھرو اپنی سیٹلمنٹ اپلیکیشن ڈال سکتے ہیں. یعنی کہ ان کو اپنے پورے 5 سال ویزا ہسبینڈ کے روٹ پہ ویٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. بٹ ان ادر ورڈز اگر وہ چاہتی ہیں تو وہ سوئچ کر سکتی ہیں ان ویزوں سے گوئنگ ان ٹو جو آپ کہہ لیں وہ والا ویزا ہوتا ہے اپنا اپینڈکس FM کے انڈر جو اسپاؤس ویزا ہوتا ہے. لیکن پلیز کسی کمپٹنٹ پرسن سے بات کر لیں بیکاز میرے پاس ڈیٹیلڈ انفارمیشن نہیں ہے آپ کی باقی لائف کے بارے میں اور کتنے اور بچے ہیں، کیونکہ دا لاسٹ تھنگ آئی وانٹ ٹو ڈو از کہ آپ کی بیٹی نکل جائے سسٹم سے اور وہ اپنا انڈیپینڈنٹ ویزا لے لے تو کل ہوم آفس آپ کو یہ نہ بولے کہ جی آپ کو تو ہم نے پیرنٹ روٹ پہ بھی دیا تھا اور آپ کی بیٹی تو اب آپ کی ڈیپینڈنٹ نہیں ہے، فیملی کا یونٹ نہیں ہے، لیکن آپ نے جس طرح مجھے بولا ہے لگتا نہیں ہے آپ کو پیرنٹ روٹ پہ ملا ہے. لیکن پلیز کیونکہ شو کا مقصد اسپیسیفک ایڈوائس دینا نہیں ہے، کسی بھی کمپٹنٹ پرسن کے پاس جا کے پہلے اپنے کیس کو دکھا دیں پلیز. لیکن جہاں تک بیٹی کی بات ہے بالکل وہ سوئچ کر سکتی ہے اسپاؤس روٹ کے اوپر جو نارملی لوگ کرتے ہیں شادی کے بعد اگر ان کے ہسبینڈز برٹش ہیں یا وائف برٹش ہے. اب ہمارا آج کا بھی دن اختتام پہ ہے ہمارا شو. تھینک یو سو مچ فار یور لو اینڈ سپورٹ. آئی ہوپ آپ لوگ جہاں بھی رہتے ہیں آج کے بعد دکانیں تھوڑی کھلی ہیں تو آئی ہوپ آپ باہر بھی جا رہے ہیں، سب کو ایکسرسائز بھی تھوڑی بہت کر رہے ہیں. تو وش یو آل دا بیسٹ. اپنا خیال رکھیں. انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے ملاقات اگلے ہفتے ہوگی. جانے سے پہلے تھینک یو سو مچ فار یور لو اینڈ سپورٹ. جو آپ اس شو کو سوشل میڈیا پہ دیتے ہیں، شیئر کرتے ہیں، سبسکرائب کرتے ہیں. پلیز کیپ ڈوئنگ دیٹ بیکاز ہم چاہتے ہیں کہ ہماری سبسکرپشنز زیادہ سے زیادہ بڑھیں. انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی اگلے ہفتے. اور آپ دیکھتے بھی ہیں کہ میں کوشش کرتا ہوں کہ میں اور بھی ویڈیوز لے کے آؤں جو آپ کے لیے فائدہ مند ہو. اور اب اسائلم کی بھی مجھے کسی نے ذکر کیا ہے تو میں ضرور کوشش کر کے عن قریب اس کو بھی آپ کے لیے پیش کروں گا. اگلے ہفتے ملاقات ہوتی ہے. اللہ حافظ.